Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear viewers and dear students. आज जिस आर्टिकल को लेकर संडे को आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं वो आर्टिकल दरअसल मेरी एक आपबीती है जो कि आज से तकरीबन 15 साल कबल मैंने रोज़नामा जंग कराची को सेंड करी थी बज़रिया डाक, और अल्हम्दुलिल्लाह वो आर्टिकल मेरा शाया भी हुआ, और न सिर्फ शाया हुआ बल्कि शाया होने के बाद रोज़नामा जंग की जानिब से मज़ीद क़ारीन को उसी टॉपिक के ऊपर लिखने की दावत भी दी गई। इस आर्टिकल को पढ़ने से कबल आपके खिदमत में ये बात लाना चाह रहा हूँ कि मुख्तलिफ़ तालीमी इदारों में टीचर के तौर पर, ट्यूटर के तौर पर मैं अल्हम्दुलिल्लाह अपनी सर्विसेज एक तवील अरसे से सर अंजाम दे रहा हूँ, और इस हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 12 के करीब मुख्तलिफ़ तालीमी इदारों में मैं एज़ इन्वेजिलेटर रहा हूँ, और इन्वेजिलेशन के दौरान मुख्तलिफ़ स्कूल्स भी शामिल रहे, मुख्तलिफ़ कोचिंग सेंटर्स भी शामिल रहे, और एक अदद कॉलेज भी रहा। और सबसे ज़्यादा अहम इन्वेजिलेशन का मौका जो मुझे मिला, जिसको मैं अपने लिए एक एज़ाज़ भी समझता हूँ, वो शाजी कॉलेजिएट की जानिब से शहर की एक मुमताज़ यूनिवर्सिटी जो कि मोहम्मद अली जिन्ना यूनिवर्सिटी है शारा फैसल कराची में, वहाँ पर मैंने बीकॉम के स्टूडेंट्स की इन्वेजिलेशन की, और ये बीकॉम के जो पेपर हुए थे वो शाजी कॉलेजिएट के स्टूडेंट्स के ही पेपर थे, कराची यूनिवर्सिटी के पेपर के लेने से कबल, यानी कि एक तरह से उनकी प्रिपरेशन के हवाले से ये पेपर लिया गया था। और मैं एज अ टीचर ऑफ शाजी कॉलेजिएट मोहम्मद अली जिन्ना यूनिवर्सिटी में जाकर इन्वेजिलेशन मैंने की। मज़े की बात ये कि इसी मोहम्मद अली जिन्ना यूनिवर्सिटी से मैं अल्हम्दुलिल्लाह MBA कर चुका हूँ, और इस हवाले से ये मेरे लिए बहुत बड़ा एज़ाज़ था कि जिस यूनिवर्सिटी से मैंने इल्म का समंदर हासिल करने की कोशिश की, उसी यूनिवर्सिटी में किसी कोचिंग सेंटर के टीचर की हैसियत से इन्वेजिलेशन के फ़राइज़ सर अंजाम दिए। तमीज़ थोड़ी सी तवील हो गई, लेकिन बताने का मकसद ये है कि जब वही शख्स जो कि इन्वेजिलेशन के फ़राइज़ सर अंजाम देते हुए बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट अपने स्टूडेंट से रहता है, वही जब एज़ आ स्टूडेंट कराची यूनिवर्सिटी के अंदर गया पेपर देने के लिए तकरीबन 15 साल कबल, तो उसके साथ क्या वाक़या पेश आया वो मैंने तहरीरी तौर पर छपवाने के लिए, पब्लिश करवाने के लिए रोज़नामा जंग कराची को मैंने सेंड की। आइए देखते हैं कि क्या सूरत हाल पेश आई एक तालिब इल्म की हैसियत से, और तालिब इल्म का नाम है अली अहमद, जो MA इकनॉमिक्स का पेपर देने के लिए कराची यूनिवर्सिटी आज से तकरीबन 15 साल कबल गया था। सबसे पहले व्यूअर्स आप स्क्रीन के ऊपर डेट मुलाहिज़ा कर सकते हैं, जो कि 10 सितंबर सन 2005 है, यानी कि आज से तकरीबन 15 साल कबल ये आर्टिकल रोज़नामा जंग कराची की ज़ीनत बना, जो कि रोज़नामा जंग में मेरा नवा शाया शुदा आर्टिकल था, जबकि मजमूई तौर पर 11वां आर्टिकल था। मुझे कुछ कहना है कि उन्वान से टॉपिक का नाम है निगरां इम्तिहान की तरबियत। आइए देखते हैं अली अहमद साहब क्या फरमा रहे हैं। गुज़िश्ता दिनों मुल्क की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी जामे कराची में 14 मुख्तलिफ़ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले बैरूनी तलबा ने MA के इम्तिहानात दिए। इस मरतबा मास्टर्स के बैरूनी तलबा के इम्तिहानात का इनेकाद 1 माह की ताख़ीर से जुलाई के आखिर में किया गया। जामे कराची के शोबा कॉमर्स में मेरा MA प्रीवियस मुआशियात का सेंटर पड़ा। पर्चा देने के दौरान बाज़ निगरां अपने पेशे से इंसाफ करने में नाकाम दिखाई दिए। इम्तिहान के दौरान अक्सर निगरां इम्तिहान खुशगप्पियों में मसरूफ़ नज़र आते हैं। वो हॉल में मौजूद तलबा को गालिबन इस आसरे पर छोड़ देते हैं, अल्लाह तो सब देख ही रहा है, तो फिर हमें यानी निगरां कार को देखने की क्या ज़रूरत बाकी रह जाती है। मास्टर्स के इम्तिहान में इस कस्म के गैर तरबियत याफ्ता अफराद के ख़िलाफ़ कार्रवाई करते हुए उन्हें आइंदा किसी भी इम्तिहान के लिए बतौर निगरां नाअहलियत के सर्टिफिकेट्स जारी कर देना चाहिए। अगर तलबा मास्टर्स के इम्तिहान में नकल करके पास होने में कामयाब हो जाते हैं और फिर पेशा वाराना ज़िंदगी में कदम रखने पर अच्छी नौकरी ना मिलने का वावेला मचाते हैं, तो इसकी ज़िम्मेदारी किस पर आयद होगी? ख़ुद तलबा की नाअहलियत पर, निगरानों के गैर ज़िम्मेदाराना रवैये पर, या पूरे तालीमी ढांचे पर?
بعض نگراں امتحان کو اس بات کا کوئی خیال نہیں ہوتا کہ پرسکون اور خاموش ماحول طلبہ کے لیے پرچہ حل کرتے ہوئے کتنا ضروری ہے۔ یہ اس بات سے قطع نظر پرچے کے دوران عین طلبہ کے سر پر کھڑے ہو کر اتنی تیز آواز میں گفت و شنید کرتے ہیں کہ طلبہ کے لیے یہ پرچہ حل کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ اکثر کلاسوں میں نگراں حضرات امتحان کا وقت ختم ہونے سے 10 منٹ قبل بآواز بلند اعلانات کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ صرف 10 منٹ باقی رہ گئے ہیں، سب لڑکے کاپیاں باندھ لیں، بی کاپی اب کسی کو نہیں ملے گی۔ اس عمل کی بھی حوصلہ شکنی کرنی چاہیے، کیونکہ اس طرح طلبہ کے آخری 10 منٹ برباد ہو جاتے ہیں۔ امتحانات لینے سے قبل اس بات کا خاص خیال رکھنا چاہیے کہ جن افراد کو نگرانی کے فرائض سونپے جا رہے ہیں انہیں باقاعدہ تربیت فراہم کی جائے، جس کے دوران انہیں کمرہ امتحان میں نگرانی کے بنیادی اصول و ضوابط اچھی طرح سکھائے جائیں۔ ناظرین، آپ اس بات سے اندازہ لگائیں کہ میں نے جس موضوع پر طبع آزمائی کی تھی اور جس موضوع پر میں نے لکھ کر روزنامہ جنگ کو بھیجا تھا وہ اس قدر اہم موضوع تھا کہ نگراں امتحان کی تربیت ضروری ہے۔ اس موضوع کی حساسیت کو دیکھتے ہوئے ملک کے سب سے بڑے اخبار یعنی روزنامہ جنگ نے اپنے قارئین کو اس ٹاپک پر لکھنے کی دعوت دی۔ دیکھیں روزنامہ جنگ والے کیا لکھ رہے ہیں۔ یہ صرف ایک طالب علم کا مسئلہ نہیں بلکہ اعلیٰ ثانوی بورڈ اور ڈگری کے امتحانات میں شریک لاکھوں طلبہ اس مسئلے کا شکار ہیں۔ ایسے واقعات بھی سامنے آتے رہتے ہیں کہ جب بعض نگراں امتحان کے غیر ذمہ دار رویے کے باعث طلبہ کا مستقبل داؤ پر لگ جاتا ہے۔ غیر تربیت یافتہ ممتحن طلبہ کو پرسکون امتحانی ماحول فراہم کرنے کے بجائے ان کے لیے درد سر بن جاتے ہیں۔ 3 گھنٹے کا دورانیہ طلبہ کی 1 سال کی محنت اور اس کی قابلیت جانچنے کے لیے ویسے ہی محدود ہوتا ہے۔ یہ وقت اگر ممتحن کی نااہلی کے باعث ضائع ہو تو یہ طلبہ سے زیادتی کے مترادف ہے۔ اس جانب فوری توجہ کی ضرورت ہے۔ اس مسئلے کے حوالے سے اپنے تجربے کی روشنی میں اگر آپ کچھ کہنا چاہیں تو ہمیں لکھ بھیجیے۔ ہمارا پتہ ہے انچارج صفحہ نوجوان میگزین سیکشن اخبار منزل آئی چوندریگا روڈ کراچی۔ آخر میں یہ واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ یہاں پر کوئی بھی شخص یہ اعتراض نہیں کر سکتا کہ جناب آپ کا یہ آرٹیکل آج سے 15 سال قبل شائع ہوا تھا اور اس کے اندر جو کچھ بھی لکھا ہوا ہے وہ 15 سال قبل کی کراچی یونیورسٹی کی تصویر کشی آپ کر رہے ہیں اور اب حال بدل چکا ہے۔ تو اطلاع عرض ہے کہ حال بدل تو چکا ہے لیکن مثبت نہیں ہوا ہے بلکہ مزید منفی ہو چکا ہے۔ جو لوگ کراچی یونیورسٹی کی صورتحال سے اچھی طرح واقف ہیں وہ یہ بات بخوبی جانتے ہیں کہ کیا صورتحال ہے جس پر مزید روشنی میں ڈالنا نہیں چاہتا۔ اللہ تعالی ہمارے تمام تر تعلیمی اداروں کے اندر جو نقل کی جو بہت زیادہ بری صورتحال ہے اس کے اندر مسلسل بہتری کی طرف گامزن کرے ہمارے تمام تعلیمی اداروں کو اور متعلقہ حکام کو اس خطرناک صورتحال سے نمٹنے کی ان کو بھرپور اللہ تعالیٰ صلاحیت عطا کرے اور ہمارے نوجوانوں کو بھی اللہ تعالیٰ عقل سلیم عطا کرے کہ وہ نقل کر کے پاس ہونے کے رجحان کے خلاف خود نبرد آزما ہو جائیں۔ ہمارا یہ آرٹیکل آپ کو کیسا لگا، کس حد تک آپ کو پسند آیا، ہماری جو سوچ ہے اس سے آپ کس حد تک متفق ہیں، اپنے کمنٹ سے قیمتی کمنٹ سے ضرور آگاہ کریے گا۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کائنڈلی سر علی احمد کے نام سے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے جو فرینڈز ہیں ان میں ہمارے اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں۔ اگلے سنڈے تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔